नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपका अपना यूट्यूब चैनल दिल पाकिस्तान मोहम्मद अशरफ आज आपसे खुसूसी सियासी व्लॉग करने के लिए थोड़ा सा टाइम ले रहा हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर सियासी हलचल जो कि 3-4 सालों से बड़ी एक ख़तरनाक हद तक जा चुकी है, जिसमें पहले सबसे हम लेते हैं मरीद के में TLP और हुकूमती रियासती इदारों के साथ टकराव था। पता नहीं किसी को कि वहाँ पे क्या हुआ, जो लोग वहाँ पे मौजूद थे ये उन्होंने आंखों से देखा और हुकूमत एक सियासी पार्टी के ऊपर इस तरह चढ़ दौड़ी कि ये जिस तरह हमारे दुश्मन हैं। इससे पहले कई वाक़यात हो चुके हैं, सियासतदानों ने इससे कुछ नहीं सीखा। 9 मई का वाक़या हो गया है, 24 नवंबर का वाक़या हो चुका है और कई ऐसे वाक़या 26 नवंबर का वाक़या हो चुका है। तो मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों की राय है जो कि समझ से बालातर है। अभी थोड़े दिनों कल या परसों की बात है कि वफाकी काबीना ने TLP पर पाबंदी लगा दी है। ऐसे तो नहीं खैर होता कि वफाकी काबीना लगा तो सकती है, लेकिन उनके पास भी कई रास्ते हैं वो इख्तियार करने हैं, उन्होंने भी वो भी अपना इस्तेमाल करेंगे। सियासी पार्टियों को ख़त्म किया नहीं जा सकता। हमारे मुल्क के अंदर जो दहशत गर्दी है उसको परवान कैसे चढ़ाया गया। कभी हम अफ़गानिस्तान वालों को तालिबान कहते हैं और उनकी सपोर्ट करते हैं, कभी तालिबान हमारे मुल्क में आ जाते हैं, दूसरे मुल्कों को के पास जाते हैं, कभी उनको कहाँ से फंडिंग हो रही है, कभी कहाँ से फंडिंग हो रही है। तो वो जो दहशत गर्दी करते हैं वो हमारे ही मुसलमानों को मारते हैं। ये कहाँ का कानून है? मारने वाले भी मुसलमान हैं और मरने वाले भी मुसलमान हैं, और जो मरवाने वाले होते हैं वो बाहर से लोग आते हैं जिनके पास हम भाग भाग कर जाते हैं कि जी हमें ये चीज़ दे दें, हमें ये चीज़ दे दें, ये चीज़ अच्छी नहीं है। और कभी भी मैं आपको गारंटी देता हूँ कि यहूद नसारा, फिर मैं कहता हूँ, आप लोगों के दोस्त नहीं हो सकते हैं, मुसलमानों के दोस्त नहीं हो सकते हैं। तो ये जो आप समझते हैं कि आपको ये फेवर दे रहे हैं वो गलत है। ये हमारे मुसलमानों का ही कत्लेआम करा रहे हैं और मुसलमानों के हाथों ही करा रहे हैं और हमारे ही सरबराहान को वो इस्तेमाल करते हैं। अभी कुछ दिनों के बाद आपने देखना है कि कैसे पाकिस्तान के अंदर तब्दीली आती है। लावा एक पक रहा है, पता नहीं कैसे फटना है, मुझे इसकी समझ नहीं आ रही। मैं एक अपने ज़हन पे ये दबाव देकर सोचता हूँ कि मुल्क के हालात ऐसे हैं, महंगाई अरूज पर है, गरीब आदमी पिस रहा है और अय्याशियाँ करने वाले अय्याशियाँ कर रहे हैं। रोज़ाना वो कभी किसी मुल्क में जाते हैं, कभी किसी मुल्क में जाते हैं, तो पैसे की बर्बादी होती है। अगर वो अपने पाँव पे मुसलमान बनकर खड़े हो जाएं, स्टैंड ले लें, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी गैर मुस्लिम, ऐसे और भी इस्लामी सरबराह थे जिनका अमेरिका ने खात्मा किया, उनको शहीद किया। सद्दाम हुसैन देख लें। इसी तरह पाकिस्तान में जनरल ज़ियाउल हक के तैयारे को गिराकर उनके साथ कितना मुल्क का नुकसान हुआ। मुल्क के सदर मुमलिकत ज़ियाउल हक और अख्तर अब्दुर्रहमान के अलावा कई ऐसे जर्नैल उसमें शहीद हुए। लेकिन हमारे जो सियासत में लोग आते हैं या मुल्क को जो डील करते हैं वो ये नहीं समझते हैं। उनको समझाने के लिए अवाम की ताकत चाहिए, और अवाम की ताकत तब होती है जब अवामी इलेक्शन हो और उसमें किसी का किरदार ना हो और वो लोग इलेक्शन जीत कर सेलेक्ट होकर आकर अपना कानून बनाएं। और हमारे मुल्क में इंसाफ भी नहीं है, कानून भी नहीं है। इस्लामी मुल्कों में ऐसा नहीं होता है।
میں اپنے تمام جو صاحب اقتدار لوگ ہیں ان سے ریکویسٹ ہے میری کہ آپ ایک دفعہ مجھے اس بات پہ کہنے پہ کوئی قباحت نہیں ہے، میں کہنا چاہتا ہوں ایک دفعہ پاکستان کے اندر صحیح طریقے سے جمہوری طریقے سے الیکشن ہو جائیں تو جو وہ حکومت آئے وہ آ کر اپنے اقتدار کو سنبھال کے ملک چلائے۔ ملک میں چلانے کے لیے آپ نے دیکھ رہے ہیں، ہمیں اس سے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ عوام کیا چاہتی ہے اور صاحب اقتدار جو جن کے پاس طاقت ہے وہ کیا استعمال کرتے ہیں۔ میں اس ٹاپک کے ساتھ ہی تھوڑا سا میں چلتا ہوں کہ پاکستان کب سے یہ دہشت، میرے پیارے دوستو، سیاسی پارٹیوں کو ختم کیا نہیں جا سکتا، یہ میں نے پہلے بھی کہا ہے، لیکن ان سے بات چیت کی جا سکتی ہے، اور بات چیت ہمارے ملک میں میرا خیال کے مطابق کم ہو رہی ہے۔ اور اسی طرح پنجاب حکومت نے یہ ریکویسٹ کی ہے جی ٹی ایل پی پہ جو ہے نا وہ پابندی لگائی جائے۔ سیاسی پارٹی ہے اور سیاسی پارٹیاں ملک کے اندر احتجاج کا حق رکھتی ہیں، قانون اجازت دیتا ہے ان کو کہ وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں۔ کئی لوگ ایسے ہیں جو انتشاری ہیں، ملک کے اندر انتشار پھیلانا چاہتے ہیں، لیکن تمام لوگ ایسے نہیں ہیں۔ اور پاکستان کو اصل میں جو نقصان پہنچانے والے ہیں وہ ہیں یہود و نصارہ۔ یہود و نصارہ آپ کو پتہ ہے کون ہے؟ امریکہ ہے، اسرائیل ہے، برطانیہ ہے، فرانس ہے، جرمنی ہے، اس کے علاوہ کئی یورپی ممالک ہیں جو پاکستان کے خلاف ہیں۔ جتنے بھی یہود و نصارہ ہیں وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ امن رہے اور یہ سکون سے رہے۔ ابھی آپ نے دیکھ لیا غزہ کے اندر نسل کشی کی جا رہی ہے، تو یہ بھی ایک مسلمانوں کے لیے بہت بڑا المیہ ہے۔ ہمارے اسرائیل اور فلسطین کے نزدیک تمام جتنے ملک ہیں وہ اسلامی ملک ہیں، اور ہم نے دیکھا کہ جس نے بھی اسلام کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی تو دنیا کی جو بڑی طاقتیں ہیں، امریکہ ہے، رشیا ہے، انہوں نے ان کو ٹھکانے لگایا۔ معمر قذافی، شاہ فیصل، ملک کے اندر دہشت گردی ہمارے سربراہ جو ہے نا وہ ختم کر سکتے ہیں، ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، کسی کو ملک میں یہ کام نہ کرنے دیں۔ بلوچستان بھی دہشت گردی میں پس رہا ہے، کے پی کے پس رہا ہے، گلگت بلتستان اسی طرح، کشمیر میں بھی یہی حالات ہیں، اور امن تھوڑا سا پنجاب اور سندھ میں ہے، تو یہ بھی اللہ کا کرم ہے، نہیں تو یہ لوگ ہمیں جو دہشت گرد ہیں پیسہ لے کر کام کرتے ہیں، اور پہلے ہم نے ان کو پالا پھر ان کو نکالا، تو یہ بھی ہماری جو ایک بہت بڑی غلطی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، میری تھوڑی سی تلخ باتوں کو معذرت کے ساتھ، پاکستان کو بچائیں، پاکستان میں اسلامی نظام قائم کریں، اور جمہوریت، اگر جمہوری پاکستان ہے تو جمہوریت رہنے دیں، اگر مارشاء اللہ والی حکومت ہے پھر مارشاء اللہ لگائیں اور لوگوں کو بتائیں جی ملک میں مارشاء اللہ لگ گیا ہے۔ تو یہ حکومتیں جو بنتی ہیں نا یہ وہ عوام کی ہوتی ہیں، عوامی طاقت ہوتی ہے۔ عوام جب اپنی طاقت کا استعمال کرتی ہے تو پھر ملک میں عوام کا بھی نقصان ہوتا ہے اور سربراہان کا بھی نقصان ہوتا ہے۔ تو اس کے اجازت چاہتے ہیں، پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔